अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। इस वीडियो में जो है वो 10th क्लास का उर्दू लाजमी का इंशाइया पेपर जो है वो आपको दिखाया जाएगा। ग्रुप फर्स्ट है ये 2022 का। उसमें जो है वो कुल नंबर आप लोग देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, कुल नंबर 60 हैं। ठीक है, इसमें हिस्सा अव्वल जो है वो उसमें आपने सवाल नंबर 2 सबसे पहले हल करना है। सवाल नंबर 1 से मुराद वो है कसीरुल इंतखाबी सवालात यानी MCQs वगैरह, जो आप जिसका पेपर ऑब्वियसली जो है वो कमरे इम्तिहान में ले लिया जाता है। और जो है वो इसके बाद अगर हम देखें तो हिस्सा अव्वल में सबसे पहले यानी सवाल नंबर 2 वो सवाल नंबर 1 कंसीडर होता है जो हमारे MCQs का सवाल होता है। इसमें देखें सबसे पहले लिखा हुआ है कोई से 5 अशार की तशरीह कीजिए। 3 अशार हिस्सा नज़म से और 2 अशार हिस्सा गज़ल से। हिस्सा नज़म अब जो है वो यानी उन्होंने हमें कहा है कि 10 नंबर का आपको ये सवाल है। 10 नंबर में आपने क्या करना है कि सवाल नंबर जो 2 है उसमें आपके 10 नंबर किस लिहाज से आएंगे कि आप क्या करेंगे कि 3 अशार हिस्सा नज़म से लेकर उसकी तशरीह लिखेंगे। उसके बाद 2 अशार आप लिखेंगे हिस्सा गज़ल से। ठीक है, तो हिस्सा नज़म में जो है वो पहला शेर है असूल मोहब्बत है पैगाम जिसका वो महबूब परवरदिगार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गया है। ये जहाज आगे सेकंड है गर्मी ये थी कि जीसत से दिल सबके सर्द थे पत्ते भी मसले चेहरा मदकूके जर्द थे। ये हमारे पास दूसरा शेर है किसका, हिस्सा नज़म का। तीसरा हमारे पास शेर है ये जहाद अल्लाह के रास्ते में बेतैगो सफ़र है जसारत आफरीन शौक़ शहादत किस कदर। ठीक है, इसके बाद हमारे पास चौथा शेर है सरनगू रहती हैं जिससे कुव्वतें तखरीब की जिसके बूते पर लचकती है कमर तहजीब की। ये हमारे पास है हिस्सा नज़म। ठीक है, इस नज़म के 4 अशार है, आपने 3 अशार करने हैं। उसके बाद हम अगर आगे हिस्सा गज़ल की बात करें तो हिस्सा गज़ल में उन्होंने हमें कह दिया था कि 2 अशार करने हैं, 3 दे दिए 2 करने हैं। उसमें पहला शेर क्या है हमारे पास यानी कि 5वां पार्ट इसी सवाल का। पहला शेर है मैं दरमांदा उस बारगाह अता का गुनाहगार हूँ एक ख़ता हो गई है। मैं दरमांदा उस बारगाह अता का, आप लोग नोट कर लीजिए साथ साथ अपने पास, गुनाहगार हूँ एक ख़ता हो गई है। उसके बाद है हमारे पास शेर का छठा जो है वो पार्ट यानी इस सवाल के। ठीक है, और हिस्सा गज़ल के सेकंड भूल जाता हूँ मैं सितम उसके वो कुछ इस सादगी से मिलता है। उसके बाद हमारे पास 7th है एक शम्मा बुझाई तो कई और जला लें हम गर्दिशे दौरां से बड़ी चाल चले हैं। ठीक है, एक शम्मा बुझाई तो कई और जला ली। ठीक है, हम गर्दिशे दौरान से बड़ी चाल चले हैं। हिस्से दोम जो है वो उसमें देखिए उन्होंने कहा है कि सवाल नंबर 3 दरजैल नसर पारों की तशरीह कीजिए। सबक का उन्वान मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज यानी जिनके नीचे लाइन लगी है कि मानी भी लिखिए। 5-5 नंबर के ये दोनों नसर पारे हैं, ये दोनों जो है वो इन दोनों की आपने तशरीह लिखनी है। इसमें हमारे पास अलिफ का जो है वो है उर्दू की गज़लिया शायरी में ईद का चाँद हलालो अबरूह महबूब से रोज़ ईद की मुलाकातें और उसके मुतल्लिकात ही अहम रहे। लेकिन 1857 की जंग आज़ादी के बाद जब उर्दू शायरी की हदूद में वसअत पैदा हुई और नज़मों की तरफ तवज्जो तेज़ हो गई तो ईद के मौज़ू में भी अशारती और अलामती इम्कानात ज़्यादा उजागर हुए। ठीक है, ये हमारे पास है अलिफ। ठीक है, नसर पारे जिनकी तशरीह करनी है हमने, और उन्होंने हमें ये भी बता दिया कि आपको 5 नंबर एक नसर पारे की तशरीह के तब मिलेंगे कि जब आप उसके सबक का उन्वान भी लिखेंगे, आप मुसन्निफ़ का नाम भी लिखेंगे और आप ख़त कशीदा अल्फाज यानी जिनको उन्होंने अंडरलाइन कर दिया आप उनके मानी भी तहरीर करेंगे। उसके बाद सवाल इसकी का पार्ट नंबर बे है, हिस्सा बे है मुसलमानों ने इसमें बहुत सी तामीरात का इजाफा किया। दीवारों और छतों की पच्चीकारी पर सुरमई कली करवा दी गई। जिन दीवारों पर बुत बने हुए थे मुनदम करवा के नई दीवार बनवा दी गई। सुल्तान मोहम्मद ने एक बुलंद मीनार तामीर करवा दिया। ये हमारे हिस्सा दोम का सवाल नंबर 3 है। अच्छा, ये अब यानी हिस्सा नसर चल रहा है। ठीक है ना, वो हिस्सा नज़म गज़ल और ये हिस्सा नसर में से है। उसके बाद है सवाल नंबर 4 दरजैल सवालात में से कोई से 5 सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर कीजिए। हर सवाल का नंबर है, सवाल के नंबर हैं 2, 5 सवाल आपने करने हैं। ये सवाल भी आपके 10 नंबर का है और इसमें हमारे पास 8 सवालात हैं। 8 में से 5 आपने तहरीर करने हैं। सबसे पहला सवाल है कि नात के शायर के नज़दीक हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम क्या है। ठीक है, और सेकंड हमारे पास सवाल है पान कौन खाती थी और बादशाह बेगम का असली नाम क्या था। ठीक है, पहला सवाल है नात के शायर के नज़दीक हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम क्या है। सेकंड है पान कौन खाती थी और बादशाह बेगम का असली नाम क्या था। थर्ड क्वेश्चन है किसान ने चुगलखोर को किन शराइत पर मुलाजिम रखा। उसके बाद हमारे पास चौथा सवाल था कि नामदेव माली ने इनाम लेने से क्यों इनकार किया।
4 سوال ہو گئے۔ 5ویں سوال کی طرف بڑھتے ہیں، وہ ہے دہشت گردی سے معاشرتی زندگی کس طرح متاثر ہوتی ہے؟ پاکستانی بچوں نے کس سے لڑنے کا عزم کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس 6واں سوال ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے قافیہ کی تعریف کریں، مثال کی مدد سے وضاحت کیجیے۔ اس کے بعد ہمارے پاس 8واں سوال ہے، جملہ معترضہ کی تعریف کریں اور ایک مثال دیں۔ یہ ہمارے پاس کتنے سوال ہیں؟ 8، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ اسی سے آگے اگر ہم چلیں تو ہمارے پاس سوال نمبر 5 ہے، کسی ایک سبق کا خلاصہ لکھیے۔ 5 نمبر کا خلاصہ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ جس بھی سبق کا خلاصہ لکھیں گے 5 نمبر میں سے جو ہے وہ اس کی مارکنگ ہوگی۔ تو پہلا انہوں نے ہمیں 2 آپشنز دے دیے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک کا لکھنا ہے، پہلا ایک ہے پرستان کی شہزادی، انہوں نے کہا آپ اس سبق کا خلاصہ لکھ دیں، یا پھر علی بخش کا جو ہے وہ رحمۃ اللہ علیہ کا اس سبق کا خلاصہ لکھ دیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال نمبر 6 ہے، مندرجہ ذیل عنوانات میں سے کسی ایک پر مضمون لکھیے۔ 15 نمبر کا مضمون ہے، 3 عنوانات ہمیں دے دیے گئے ہیں، ایک ہم نے چننا ہے جو اسٹوڈنٹ کو زیادہ بہتر طریقے سے آتا ہو وہ اسی ہی کو جو ہے وہ لازمی لکھیں۔ اس کے بعد ہے والدین کے، سارے برابر ہیں، ٹھیک ہے، مارکنگ سب کی ایک برابر، وہ مضمون لکھنا ہے جو زیادہ بہتر آتا ہو۔ والدین کی اطاعت ہے، ایک صفائی کے فائدے ہیں، ایک محنت کی برکتیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا سوال نمبر 7، مندرجہ ذیل عبارت غور سے پڑھیے اور نیچے دیے گئے سوالات کے جوابات تحریر کریں۔ ہر سوال 2 نمبر کا ہے، ٹھیک ہے۔ 5 سوال ہیں اور اس میں آپ کے 10 نمبر کا کوسچن ہے، یہ لاسٹ کوسچن ہے۔ مختلف انسان مختلف زبانیں بولتے ہیں، زبانوں کو ان کے ماہروں نے مختلف خاندانوں پر تقسیم کر رکھا ہے۔ ان میں سے 2 خاندان بہت مشہور ہیں، ایک سامی اور دوسرا آریائی۔ سامی خاندان میں عربی اور عبرانی وغیرہ زبانیں شامل ہیں۔ آریائی خاندان میں نہ صرف پاکستان اور ہندوستان کی بہت سی زبانیں شامل ہیں بلکہ یونانی، اطالوی، جرمن، فرانسیسی اور انگریزی زبانوں کا شمار بھی اسی خاندان میں ہوتا ہے۔ دراصل آریائی خاندان زبانوں کا بہت بڑا خاندان ہے اور اس سلسلے کا کوئی دوسرا خاندان اس کی وسعت کی برابری نہیں کر سکتا۔ زبانوں کے آریائی خاندان کی شعائیں پاکستان، ایران، انگلستان اور یورپ کے مختلف ممالک تک پھیلی ہوئی ہیں۔ اس میں انہوں نے ہمیں یہ پیراگراف دیا اور انہوں نے کہا اس کو پڑھنا ہے، پڑھ کر پھر اس میں سے کوسچنز کے آنسر آپ نے ڈھونڈ کے بتانے ہیں۔ اب ہمارے پاس انہوں نے پہلا سوال ہم سے پوچھا ہے کہ زبانوں کے علوم کو جاننے کے لیے ماہرین نے کیا طریقہ کار اپنایا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا سوال انہوں نے ہم سے پوچھا ہے کہ زبانوں کو جاننے کے لیے ماہرین نے کیا طریقہ کار اپنایا ہے۔ دوسرا سوال ہے کہ زبانوں کے کون کون سے مشہور خاندان ہیں۔ تیسرا سوال ہے برصغیر کی زبانوں کا تعلق کس خاندان سے ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس چوتھا سوال ہے کہ براعظم یورپ اور براعظم ایشیا میں کس خاندان کی زبانیں رائج ہیں۔ 5واں سوال ہے اس عبارت کا مناسب عنوان تجویز کریں، کوئی سے بھی جو ہے وہ آپ نے عنوان بتا دینا ہے۔ یہ ہمارے پاس ہے جی 10th کلاس کا اردو کا پیپر، اس کی جو ہے وہ آپ لوگوں کو آئی ہوپ کہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ سوالات کس طریقے سے آتے ہیں اور کیا، کیونکہ جو ہے وہ اس سے آپ کیا ہوا ہے کہ ایک تو آپ کو سوالات کی عبارت پتہ چل جاتی ہے کس طریقے سے ہوتی ہے، نوعیت کیا ہوتی ہے، مارکنگ کیا ہوتی ہے، یہ ساری تو آئی ہوپ کہ جو ہے وہ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا اور آپ آسانی سے اپنے پیپر کی تیاری کر لیں گے۔ مزید کچھ بھی جو ہے اس سے ریلیٹڈ کوئی ایسا پوائنٹ جو کلیئر نہ ہوا تو آپ لوگ نیچے کامنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ فی الحال جو ہے وہ باقی بھی سبجیکٹس کی اسی طرح اولڈ پیپرز موجود ہیں چینل پر، پلے لسٹ بھی بنی ہوئی ہے، آپ لوگ وہاں سے چیک کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔